सोचिए, सदियां गुजर गईं, कितनी ही सल्तनतें बनी और मिट गईं, लेकिन इन सब के बीच एक कदीम तहजीब, एक किले की तरह दुनिया के संगम पर खड़ी रही। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं ईरान की। पिछले 500 साल से इसकी सरहदें वैसी ही हैं। हर उस सुपर पावर के लिए एक चैलेंज जिसने भी इसकी ताकत को आजमाने की कोशिश की। रोम की फौजों से लेकर मंगोलों के लश्करों तक, बरतानवी सल्तनत की ताकत से लेकर आज की जदीद सुपर पावर्स के दबाव तक, सबने इस जमीन को फतह करने की कोशिश की और नतीजा सब नाकाम रहे। तो सवाल यही उठता है, आखिर ईरान में ऐसी क्या खास बात है, क्या चीज़ है जो इसे इतना नाकाबिले तस्खीर बनाती है? इस सवाल का जवाब इसकी ज्योग्राफी से शुरू होता है। देखिए, ईरान सिर्फ एक मुल्क नहीं है, ये दरअसल दुनिया का हकीकी संगम है। एक ज़मीनी पुल जो 3 बड़े आज़मों को आपस में जोड़ता है, यूरोप, एशिया और अफ्रीका। और इसका मतलब साफ है, ईरान पर कंट्रोल का मतलब था उस वक्त की सल्तनतों और तिजारत के बहाव पर कंट्रोल हासिल करना। तो ईरान की ताकत को समझने के लिए सबसे पहले उसकी ज़मीन को समझना ज़रूरी है, क्योंकि ईरान के दिफा की पहली लाइन, उसकी सबसे मजबूत दीवार कोई फौज नहीं है, बल्कि वो है एक कुदरती किला, एक ऐसा किला जिसे खुद जुग्राफिया ने बनाया है। अगर आज हम ईरान के नक्शे पर नज़र डालें तो ये 7 मुल्कों से घिरा हुआ है। इसके मशरिक में पाकिस्तान और अफगानिस्तान है, मगरिब में इराक और तुर्की जैसे कह सकते हैं गैर मुस्तहकम इलाके हैं। यानी हर सरहद पर एक नया चैलेंज, और ईरान की जोग्राफिया वो इन्हीं चैलेंजेस का मुकाबला करने के लिए बनी है। अब देखें कि ये सरजमीन खुद इस मुल्क की हिफाजत कैसे करती है। ये जो 2 नाम नजर आ रहे हैं, ज़ाग्रोस और अल्बुर्ज, ये सिर्फ पहाड़ी सिलसिले नहीं हैं, नहीं, ये ईरान की कुदरती दीवारें हैं, एक ऐसी रुकावट जिसे पार करना तकरीबन नामुमकिन है, और ये दीवारें इसके मगरबी और शुमाली हिस्सों की हिफाजत करती हैं। अच्छा, इन पहाड़ों की ताकत का अंदाज़ा लगाना है तो इसके लिए 1980s की दहाई की ईरान-इराक जंग से बेहतर कोई मिसाल हो ही नहीं सकती। सोचिए, पूरे 2 साल तक इराकी फौज इस चट्टानी ढाल से टकराती रही, बस अंदर घुसने का रास्ता ढूंढती रही, लेकिन नतीजा, ज़ाग्रोस के पहाड़ अपनी जगह मजबूती से खड़े रहे और उन्होंने इस हमले को मुकम्मल तौर पर रोक दिया। और फर्ज करें, अगर कोई फौज इन पहाड़ी दीवारों को तोड़ भी दे तो आगे क्या है? आगे उनका इस्तिकबाल कोई हरा भरा इलाका नहीं करेगा, बिल्कुल नहीं, बल्कि उन्हें किले के अंदरूनी दिफा का सामना करना पड़ेगा, यानी दश्ते लोत और कवीर के झुलसा देने वाले सहरा। लोत सहरा के बारे में तो ये कहा जाता है कि ये जमीन की सबसे गर्म जगहों में से एक है। समझ लें, एक कुदरती भट्टी जहां कोई भी हमलावर फौज लड़ने से पहले ही जलकर राख हो जाएगी। और इस कुदरती किले के अंदर बेपनाह दौलत भी छुपी हुई है। ये सिर्फ फतह करने के लिए एक ज़मीन नहीं, ये एक खजाने का संदूक है। दुनिया के 10% तेल के ज़खायर, 15% कुदरती गैस और जिंक के सबसे बड़े ज़खायर सब ईरान के पास हैं। यही वसाइल इसे माशी ताकत देते हैं और एक ऐसा इनाम बनाते हैं जिसकी हिफाजत हर कीमत पर की जानी है। लेकिन जोग्राफिया कहानी का सिर्फ एक हिस्सा है। आखिर एक किला भी तो उस वक्त तक बेकार है जब तक उसका दिफा करने का अज़्म ना हो। और यही बात हमें ईरान की ताकत के दूसरे सतून की तरफ ले आती है, यानी 1979 का इनकलाब। वो लम्हा जिसने न सिर्फ ईरान को बदला बल्कि दुनिया में उसके मकाम को ही एक नई तारीफ दे दी। 1979 से पहले का ईरान बिल्कुल मुख्तलिफ था, एक आज़ाद ख्याल बादशाहत और खित्ते में अमरीका का एक अहम इत्तहादी। लेकिन फिर इमाम खुमैनी की क़यादत में इस्लामी इनकलाब आया और उसने सब कुछ उलट कर रख दिया। बादशाहत का खात्मा हुआ और उसकी जगह ली एक इस्लामी जमहूरिया ने, एक ऐसी रियासत जिसने अपनी पहचान ही मगरिब की मुखालिफत में बनाई और अमरीका और इसराइल को अपना सबसे बड़ा दुश्मन करार दिया। और ये तब्दीली कोई मामूली नहीं थी, ये हतमी थी। देखिए, इनकलाब से पहले ईरान और इजराइल के दरमियान हैरानकुन तौर पर मजबूत और बाहमी ताउन वाले ताल्लुकात थे, लेकिन इनकलाब के फ़ौरन बाद इमाम खुमैनी ने इजराइल को नंबर 1 दुश्मन करार दे दिया। अमेरिका के साथ सिफारती ताल्लुकात ख़त्म कर दिए गए और दोस्ती का रिश्ता गहरी दुश्मनी में बदल गया। तो अब सूरत हाल क्या थी? ईरान नए दुश्मनों से घिरा हुआ था और बैनुल अक़वामी सतह पर अलग थलग पड़ चुका था। ऐसे में जिंदा रहने के लिए उसे कुछ नया करना था।
اور اس میں کیا، اس نے دفاع کا ایک نیا نظریہ بنایا۔ اگر دشمن سے اپنی سرحدوں پر نہیں لڑ سکتے تو پھر دشمن سے اس کے اپنے علاقوں میں جا کر لڑو، اور اسی سوچ کے ساتھ اس نے اپنی طاقت کو اپنی سرحدوں سے بہت دور تک پھیلانا شروع کر دیا۔ اس حکمت عملی کو نام دیا گیا ایکسس آف ریزسٹنس۔ اب یہ کوئی رسمی فوجی اتحاد نہیں ہے، بلکہ یہ مشرق وسطیٰ میں ایران کے وفادار گروہوں اور ملیشیا کا ایک نیٹ ورک ہے۔ ایران انہیں سپورٹ کرتا ہے اور بدلے میں یہ اس کے ایجنٹس کے طور پر کام کرتے ہیں۔ اس سے ایران کو فائدہ یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنی سرزمین سے ایک گولی چلائے بغیر اسرائیلی اور مغربی اثر و رسوخ کا مقابلہ کر سکتا ہے۔ تو سوال یہ ہے کہ اس نیٹ ورک کے اہم کھلاڑی ہیں کون؟ دیکھیے، لبنان میں طاقتور حزب اللہ ہے، فلسطین میں حماس، یمن کے اہم حصوں پر قابض حوثی باغی، اور پھر عراق اور شام میں مختلف ملیشیاز۔ ہر گروپ ایران کو خطے کے ایک الگ حصے میں قدم جمانے کا موقع دیتا ہے۔ اس سے وہ اپنے حریفوں پر ایک ہی وقت میں کئی اطراف سے دباؤ ڈال سکتا ہے۔ یہ ہزار زخموں سے موت کی ایک کلاسک حکمت عملی ہے۔ اور یہاں سے ہم آتے ہیں ایران کی جدید فوجی طاقت کی طرف، اور یہ طاقت صرف ٹینکوں اور سپاہوں کی نہیں ہے، نہیں، یہ اسمارٹ ٹیکنالوجی کے بارے میں ہے، اور اپنی جغرافیہ کو ایک فیصلہ کن برتری حاصل کرنے کے لیے استعمال کرنے کے بارے میں ہے۔ یہ جو ٹیبل ہے، یہ ایک ایسے تصور کی وضاحت کرتا ہے جو ایران کی فوجی حکمت عملی کی بنیاد ہے، جسے کہتے ہیں اے سیمیٹرک وارفیئر۔ ذرا ان اعداد و شمار پر غور کریں۔ ایرانی ٹیکنالوجی سے بنا ایک حوثی ڈرون، اس کی قیمت ہے تقریباً $20,000۔ وہیں اسے مار گرانے والے ایک جدید مغربی ایئر ڈیفنس میسائل کی قیمت $1 ملین تک ہو سکتی ہے۔ اب ایران جانتا ہے کہ وہ ڈالر کے مقابلے ڈالر سے جنگ نہیں جیت سکتا، اس لیے وہ ایک الگ کھیل کھیلتا ہے، ایک ایسا کھیل جس میں وہ سستے، مؤثر اور ڈھیر سارے ہتھیار استعمال کر کے اپنے دشمنوں کا پیسہ ضائع کرواتا ہے۔ ڈرونز کے علاوہ ایران نے بیلسٹک میزائلوں پر بھی بہت زیادہ سرمایہ کاری کی ہے۔ امریکی سینٹرل کمانڈ کے مطابق ایران کے پاس مشرق وسطیٰ کا سب سے بڑا اور سب سے جدید ذخیرہ ہے، اور ان کی رینج کتنی ہے؟ 2000 کلومیٹر۔ اس کا مطلب یہ میزائل پورے خطے میں کہیں بھی کسی بھی ہدف کو نشانہ بنا سکتے ہیں، یعنی دشمنوں اور ان کے اہم انفراسٹرکچر کو ہمیشہ خطرہ رہتا ہے۔ لیکن شاید ایران کا سب سے طاقتور ہتھیار کوئی ہتھیار ہے ہی نہیں، بلکہ وہ ہے اس کی جغرافیہ، اس کی پوزیشن۔ اسے کرۂ ارض کی 2 سب سے اہم سمندری گزرگاہوں پر کنٹرول دیتی ہے، آبنائے ہارمز اور آبنائے باب المندب۔ دنیا کی روزانہ تیل کی سپلائی کا ایک بہت بڑا حصہ انہی تنگ راستوں سے گزرتا ہے۔ انہیں بند کرنے کی دھمکی دے کر ایران دراصل پوری عالمی معیشت کی شہرک پر چھری رکھ دیتا ہے۔ تو اس سب کا خلاصہ کیا ہے؟ خلاصہ یہ ہے کہ ایران کا یہ جو ناقابل تسخیر قلعہ ہے، یہ کچھ آپس میں جڑے ہوئے ستونوں پر کھڑا ہے۔ نمبر 1، اس کا مضبوط قدرتی جغرافیہ، یعنی پہاڑ اور صحرا۔ نمبر 2، ایک طاقتور انقلابی نظریہ جو اس کی مزاحمت کو ہمیشہ زندہ رکھتا ہے۔ نمبر 3، پراکسیز کا ایک نیٹ ورک جو اس کی پہنچ کو دور تک پھیلاتا ہے۔ پھر ہے غیر متناسب ہتھیاروں کا ذخیرہ، اور آخر میں دنیا کے توانائی کے راستوں پر اس کا کنٹرول۔ تو ان سب باتوں کو دیکھتے ہوئے آخری اور سب سے اہم سوال یہی بچتا ہے، کیا دفاع کا یہ پیچیدہ جال ایران کے ساتھ سیدھا ٹکراؤ کو ناممکن بناتا ہے، یا پھر یہی مسلسل دباؤ آخرکار اس ٹکراؤ کو ناگزیر بنا رہا ہے؟